अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पूरी रियासती मशीनरी एक शख्स इमरान खान और उसकी जमात के ख़िलाफ़ सीना सपर है। मीडिया, अदालतें, निगरान हुकूमतें, इलेक्शन कमीशन, ब्यूरोक्रेसी, इस्टेब्लिशमेंट, हर कोई ऐसा है जो खुल्लम खुला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के ख़िलाफ़ आन खड़ा हुआ है। आज सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा एक मरतबा फिर खोला गया और एक 3 रुकनी बेंच बनाया गया, जिसमें चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा, जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस मंसूर अली शाह शामिल थे। इंतखाबात 8 फरवरी को ही होंगे। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच का ये बड़ा फैसला सामने आया है। फिर अदालत ने इलेक्शन कमीशन को फौरी इंतखाबात का शेड्यूल जारी करने का हुक्म दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का 13 दिसंबर का हुक्मनामा भी गैर कानूनी करार दे दिया है, जबकि जस्टिस नजवी ने अपनी हुदूद से तजावुज़ किया, ये सुप्रीम कोर्ट का कहना है। और सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट को मजीद समाअत से रोक दिया है, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई के उमैर नियाजी को तौहीन अदालत का नोटिस भी जारी किया है। ये सारी कार्रवाई पटिशनर या तहरीक इंसाफ को बुलाए बगैर की गई है। नाज़रीन इकराम, लाहौर हाई कोर्ट में पीटीआई ने शिकायत की थी कि इलेक्शन कमीशन एसीडीसी और दीगर गवर्नमेंट मुलाजमीन को रिटर्निंग ऑफिसर्स तैनात करके इलेक्शन करवाना चाहते हैं, जिससे धांधली आसानी से करके इलेक्शन रिजल्ट अपनी मर्जी का बना देंगे, जिस पर लाहौर हाई कोर्ट और पेशावर हाई कोर्ट ने एतराज़ लगा दिया और हुक्म दिया कि इलेक्शन कमीशन अदलिया से रिटर्निंग ऑफिसर्स ले ताकि अवाम इलेक्शन को तस्लीम करें। इस हुक्म के 3 दिन बाद आज शाम अचानक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अदालत खोल ली और हाई कोर्ट के हुक्म के खिलाफ इलेक्शन कमीशन से दरख्वास्त भी ली और नया बेंच भी 5 मिनट में बना दिया। अब समाअत खत्म हो चुकी है, जिसमें इलेक्शन कमीशन के मुताबिक ही इलेक्शन करवाने का हुक्म जारी किया गया, यानी सिर्फ वो लोग रिटर्निंग ऑफिसर्स लगेंगे जो नून लीग के ज़ेरे प्रस्त हैं और इलेक्शन रिजल्ट्स उनकी मर्जी का लिखेंगे। अब सुप्रीम कोर्ट अगर इस पर जो इन्होंने हुक्म जारी किया है, ये 1985 के बाद पहला इलेक्शन होगा जहां ब्यूरोक्रेट्स को इस्तेमाल करके इलेक्शन 2 नंबर रिजल्ट से जीता जाएगा। 1985 में भी नवाज शरीफ को ऐसे ही ब्यूरोक्रेट्स के जरिए भुट्टो के खिलाफ जो है वो जितवाया गया था। तो आप इस बात को समझ सकते हैं कि बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ भी यही गेम की गई थी। आज के बाद काजी साहब के पास कम अज़ कम जमहूरियत का प्रचार करने का कोई जवाज़ और हक जो है वो नहीं रहा। ब्यूरोक्रेसी की मदद से नवाज शरीफ को चौथी दफ़ा ज़बरदस्ती पाकिस्तान पर मुसल्लत करने की ये कोशिश इंतहाई भोंडी है और जमहूरियत और इंसाफ का कत्लेआम है। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान में ये पहली बार हो रहा है कि जज साहिबान वकील बनकर केस को आगे बढ़ाते रहे और एक पार्टी के खिलाफ खुलेआम अपनी ज़ाती नफरत का इजहार करते रहे। कमाल हुआ, कमाल ये है कि बहुत ही छोटे लोग बड़े बड़े ओहदों पर आ गए हैं और सुप्रीम कोर्ट में ये गलत बयानी की जा रही है या फिर सुप्रीम कोर्ट आज खुद ये समझना नहीं चाहती। हालांकि उमैर नियाजी ने जो दरख्वास्त दायर की थी कि रिटर्निंग अफसरान और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान वो डिप्टी कमिश्नर्स हैं जिन्होंने तहरीक इंसाफ के खिलाफ गैर कानूनी तौर पर कार्रवाइयाँ की और कर रहे हैं, डिप्टी कमिश्नर्स पार्टी बने हुए हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयों में बतौर टूल इस्तेमाल हो रहे हैं। उन्होंने ये इस्तदा की कि रिटर्निंग अफसरान अदलिया से लिए जाएं और माजी में भी अदलिया के जजेस ही ये जिम्मेदारी निभाते रहे हैं। उनकी पटिशन में कहीं ये नहीं लिखा गया कि इलेक्शन रोकें, मुलतवी करें या स्टे दें। फिर सबसे मजे की बात यह है कि यह पिटीशन पीटीआई ने दायर की थी और पीटीआई के ही वो खला को नहीं सुना गया। एडवोकेट मिशाल बोलने लगी जो पीटीआई से ताल्लुक रखती हैं, तो काजी साहब ने कहा आप बैठ जाएं, मैं ऑर्डर लिखवा रहा हूं, अगली दफा आप बोलेंगी तो तौहीन अदालत का मुर्तकिब करार दे दी जाएंगी। कहां से पढ़ी हो, पता नहीं आजकल के इदारे किस तरह की तालीम दे रहे हैं। मैं ऑर्डर लिखवा रहा हूं और बीच में बोल रही हो। इससे पहले सरदार तारिक मसूद के खिलाफ रेफरेंस पर काजी साहब ने एक खातून से मुतालिक ये रिमार्क्स दिए थे कि आपको वहां भेज देंगे जहां से वापस भी नहीं आ सकेंगी। तो ये काजी साहब जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, उनके दिल में औरतों के लिए इज्जत है। नाज़रीन इकराम, जिस तरह तहरीक इंसाफ को सख्ती से कुचला जा रहा है, उसके बाद एक ही मरहला रह गया है कि सुबह पंजाब की रजिस्ट्री शरीफ खानदान के नाम और सुबह सिंध की रजिस्ट्री जरदारी खानदान के नाम कर दी जाए, ताकि ये दोनों खानदान यहाँ अरब बादशाहों की तरह अपनी बादशाह
بادشاہت جو ہے وہ قائم کر لیں۔ تو پرسوں حالانکہ قاضی صاحب خود فرما رہے تھے کہ فریقین کو سنے بنا فیصلہ نہیں دیا جا سکتا، مگر آج پی ٹی آئی کو سنے بغیر یہ فیصلہ سنایا گیا ہے، اور اس میں پی ٹی آئی کے عمیر نیازی کو توہین عدالت کا جو ہے وہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے جو اس وقت جو رپورٹ جاری ہوئی ہے اس کے مطابق سپریم کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کا ریٹرننگ افسران اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران سے متعلق فیصلہ معطل کر دیا ہے، اور الیکشن کمیشن کو آج ہی انتخابی شیڈیول جاری کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ اور سینئر ججز سے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی ملاقات کے بعد الیکشن کمیشن کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف یہ اپیل دائر کی گئی، اور قاضی فائز عیسیٰ سے ملاقات میں جسٹس سردار طارق مسعود اور اعجاز الاحسن بھی شامل تھے۔ اس کے علاوہ اٹارنی جنرل منصور عثمان بھی شامل تھے، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر چیف جسٹس کی دعوت پر سپریم کورٹ آئے اور انہوں نے ججز کو لاہور ہائی کورٹ کے حکم امتناع سے آگاہ کیا۔ اب لاہور الیکشن کمیشن نے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کیا اور اپیل دائر کی، اور اپیل میں لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی، اور کہا گیا کہ سپریم کورٹ 8 فروری کو انتخابات کرانے کے فیصلے پر عمل درآمد کرائے، اور اس پر پھر 3 رکنی بینچ بنایا گیا۔ اور اپیل پر سماعت کے دوران چیف جسٹس نے الیکشن کمیشن کے وکیل سجیل سواتی سے استفسار کیا کہ کیا جلدی تھی کہ اس وقت آنا پڑا۔ انہوں نے موقف اختیار کیا کہ انتخابات 8 فروری کو کرانے کے لیے آج درخواست لازم تھی۔ تو چیف جسٹس نے ریمارکس دیا کہ اگر میں فلائٹ پر نکل جاتا تو کیا ہوتا، خیر آئینی ذمہ داری ہے، پوری کرنی ہے۔ تو وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ آر اوز، ڈی آر اوز اور بیوروکریسی سے لینے کا الیکشن کمیشن کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ نے معطل کیا ہے، جس سے لاہور ہائی کورٹ انتخابی عمل رک گیا ہے۔ تو چیف جسٹس نے کہا کہ آج کے بینچ کے حوالے سے وضاحت کرنا چاہتا ہوں، سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت اب بینچز تشکیل دیے جاتے ہیں۔ میری خواہش تھی کہ موسٹ سینئر ججز بینچ میں شامل ہو، اور میں نے موسٹ سینئر ججز کے نام بینچ کے لیے تجویز کیے تھے۔ اب وکیل الیکشن کمشنر نے موقف اختیار کیا کہ الیکشن کمیشن کی ریٹرننگ افسران کے لیے پہلی ترجیح اپنے افسران ہیں، ڈی آر اوز اور آر اوز کی فہرست حکومت دیتی ہے۔ پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ الیکشن کے آرٹیکل 218(3) کے تحت شفاف الیکشن کرائے جائیں۔ جسٹس منصور علی شاہ نے استفسار کیا کہ کیا آرٹیکل 218(3) میں کچھ ایسا ہے کہ انتخابات شفاف نہیں ہو سکتے۔ تو وکیل الیکشن کمیشن نے بتایا کہ پی ٹی آئی کا موقف ہے آر اوز، ڈی آر اوز کی تعیناتی کے لیے چیف جسٹس ہائی کورٹ سے مشاورت کی جائے۔ الیکشن کمیشن نے عدلیہ کو فروری میں جوڈیشل افسران کے لیے خط لکھا تھا۔ عدلیہ نے زیر التوا مقدمات کے باعث جوڈیشل افسران دینے سے معذوری کی تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جواب نہیں دیا۔ پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ جوڈیشل پالیسی ساز کمیٹی سے رجوع کریں۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ ہائی کورٹ کے خط کے بعد درخواست گزار کیا الیکشن ملتوی کروانا چاہتے تھے۔ وکیل الیکشن کمیشن نے دلائل میں کہا کہ درخواست گزار کہتے ہیں کہ انتظامی افسران کی آر او تعیناتی ہمیشہ کے لیے ختم کی جائے۔ درخواست میں استدعا تھی کہ الیکشن کمیشن کو عدلیہ سے ریٹرننگ افسران لینے کی ہدایت کی جائے۔ منصور علی شاہ نے الیکشن کمیشن کے وکیل سے پوچھا کہ یہ شک تو کبھی بھی چیلنج کی جا سکتی ہے، اب کیوں کی گئی؟ کیا لاہور ہائی کورٹ نے سندھ، کے پی کے اور بلوچستان کے آر اوز کا نوٹیفیکیشن بھی معطل کر دیا ہے؟ مجموعی طور پر کتنے آر اوز اور ڈی آر اوز کا تقرر کیا ہے؟ منصور علی شاہ نے کہا کہ کیا عمیر نیازی نے ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے سے پہلے الیکشن کمیشن کو درخواست دی؟ تو وکیل الیکشن کمیشن نے بتایا کہ پی ٹی آئی کے درخواست گزار کا کہنا تھا کہ ایگزیکٹو پر انتخابات کے حوالے سے اعتماد نہیں، نگران حکومت کے آتے ہی تمام افسران تبدیل کیے گئے تھے۔ عمیر نیازی کہتے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے ایڈیشنل جنرل سیکرٹری ہیں، جس پر قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ کل کو وہ کہیں گے ہمیں عدلیہ پر اعتماد نہیں، ان کے کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ تو اس طرح کے ریمارکس دیے گئے ہیں۔ خیر اب یہ جو فیصلہ ہے وہ اس وقت جاری ہو چکا ہے، اور اب جو ہے وہ تمام کی تمام جو فیلڈنگ ہے وہ نواز شریف کے حق میں جو ہے وہ سیٹ کر دی گئی ہے، واضح طور پر فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اب 8 فروری کو انہی افسران کو لگایا جائے گا جو کہ نون لیگ کے جو ہیں وہ زیر پرست ہیں۔ تو اب اس طریقے سے ایک دفعہ پھر 1985 کے بعد نواز شریف کو چوتھی بار جو ہے وہ عدلیہ، اسٹیبلشمنٹ اور نگران حکومتوں کی جانب سے جتوانے کی کوشش کی جائے گی۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔